पंजाब में ज़मीनों पर गैर कानूनी कब्ज़ों, स्टाम्प पेपर्स के इजरा से मुतल्लिक नई पाबंदियों, ई रजिस्ट्री सिस्टम और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए जायदाद से मुतल्लिक नई सहूलियात के हवाले से इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा लाहौर नवाज। सबसे पहले तो ये जो मामला है इसकी ग्राउंड रियलिटीज़ जान लेते हैं। तो मुझे ये बताइए कि पंजाब में ये जो ज़मीनों पर गैर कानूनी कब्ज़े हैं, कब्ज़ों के जो मसले हैं, उसकी मौजूदा ग्राउंड रियलिटी क्या है? देखें, ये बड़ी अहम चीज़ है। आपको पता है कि पंजाब के अंदर ज़मीनों पर कब्ज़ों के मामलात जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन पंजाब हुकूमत ने इन मामलात को टैकल करने के लिए, शहरियों को बेहतरीन सर्विसेज फराहम करने के लिए बहुत ज़्यादा जो है वो काम किया। आपने अभी देखा कि पंजाब में जो है वो प्रोटेक्शन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ का जो कानून आया, उसके तहत बहुत ज़्यादा लोगों को जो है वो फैसिलिटेट किया जा रहा है। लोगों की जायदाद के जो हक़ मारे जा रहे थे वो उनको वापस किए जा रहे हैं। इस पर जो वज़ीर आला पंजाब है उन्होंने भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि ये जो गैर कानूनी कब्ज़े थे, इसमें बहनों के हक़ मारने के बहुत ज़्यादा वाक़यात थे, उनको जो है वो टैकल किया जा रहा है और लोगों को उनका हक़ जो है वो दिलवाया जा रहा है। उसके अलावा जो पंजाब के जो मुतल्लिका महकमे हैं, जिसमें हम ख़ास तौर पर बात कर लें पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी की, तो उन्होंने इस हवाले से बहुत ज़्यादा काम किया है ताकि लोगों की जायदाद जो है उसको महफूज बनाया जाए। और इसमें आईटी को जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो मद्देनज़र रखा गया है कि जिस तरह दुनिया अब आईटी पे जा रही है, हर चीज़ ऑनलाइन हो रही है, तो पंजाब की जो ज़मीनें हैं वो अभी तक पटवारियों में, वो उन्हीं फ़ाइलों में जो है वो क्यों महफूज हैं, उनको उन फ़ाइलों से, उन बड़े बड़े जो बस्ते बनाए हुए थे पटवारियों से, उनसे निकाल कर अब जो है वो कंप्यूटर में लाया गया है। तो इब्तदाई तौर पर एक बड़ी अहम चीज़ जिस पर हम बात करें तो जो स्टाम्प पेपर है, उस पर बहुत ज़्यादा जो है वो प्रॉपर्टीज़ के फ्रॉड होते थे शहरियों के साथ, उसको महफूज बनाया गया है। अब वही बंदा स्टाम्प पेपर ले सकता है जिसके नाम पर रजिस्टर्ड सिम होगी, उसको एक पिन मौसूल होगा, OTP मौसूल होगा, वो OTP सिस्टम में एंटर होगा, तब जो है वो किसी को जायदाद से मुतालिक जो है वो स्टाम्प पेपर मिल सकेगा। ये इब्तदाई तौर पर एक बहुत अच्छी चीज़ है। उसके अलावा एक ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जो है उसका इजरा किया जा रहा है। इब्तदाई तौर पर यह सियालकोट से ग्रीन प्रॉपर्टी सर्टिफिकेट जो है ये शुरू किया जा चुका है। इस पर यह कहा जा रहा है कि जिस बंदे की प्रॉपर्टी होगी उसको मुकम्मल तौर पर क्लियर किया जाएगा कि इसकी ज़मीन जो है ये बिल्कुल क्लियर है, उसकी GIS मैपिंग की जाएगी, सर्वेज किए जाएंगे और उसके बाद एक सर्टिफिकेट उस मालिक को जारी किया जाएगा जिसमें ये कहा जाएगा कि इस पर कोई गैर कानूनी कब्ज़ा नहीं है, कोई इस पर लिटिगेशन नहीं है और ये ज़मीन जो है ये हर लिहाज से क्लियर है। आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि अगर ये चीज़ आ जाती है तो यकीनन बहुत ज़्यादा जो गैर कानूनी कब्ज़े या जायदाद से मुतल्लिक मामलात हैं उनमें शफाफियत आ जाएगी। तो इब्तदाई तौर पर इसको सियालकोट से शुरू किया गया है, उसके साथ साथ इसको साहिवाल, लोधरा और हाफजाबाद तक भी लेके जाया जा रहा है। उसके बाद पूरा पंजाब बड़ा इम्पोर्टेंट मामला है। इसी मामले पर बात करने के लिए हमने डॉक्टर हलीमा मुनीर साहिबा से भी राब्ता किया है, एडिशनल डायरेक्टर कोऑर्डिनेशन है पब्लिक रिलेशंस की। बहुत शुक्रिया डॉक्टर हलीमा साहिबा, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। हलीमा साहिबा, क्या कहेंगी आप हमें कि सिक्योरिटी स्टेप्स लेने जा रही है गवर्नमेंट, तो कब्जा शुदा ज़मीनें वागुजार कराने के बाद शहरियों की मलकियत को महफूज बनाने के लिए हुकूमत कौन कौन से सिक्योरिटी स्टेप्स लेने जा रही है, बताइएगा। जी, इसमें सबसे पहले तो जो अभी जिक्र किया गया प्रोटेक्शन ऑफ ओनरशिप ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी ऑर्डिनेंस के तहत जो केसेस लॉन्च हो रहे हैं उनके लिए एक फिक्स टाइम फ्रेम दिया गया है 90 डेज़ का। और इसके लिए जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमेटी बनाई गई है, बहुत एक कॉम्प्रिहेंसिव कमेटी बनाई गई है जिसमें डिप्टी कमिश्नर, DPO, SDPO, AC, ADCR और रेलिवेंट ऑफिशियल्स मौजूद होंगे, जो कि इस तरह के हर डिस्प्यूट का विद इन 90 डेज़, वैसे तो टाइम फ्रेम यही है कि विद इन 90 डेज़ उसका फैसला करेंगे, लेकिन प्रैक्टिकली ये देखा जा रहा है कि 1 से 2 दिन में फैसले हो रहे हैं। और इसकी परफॉर्मेंस रेगुलरली मॉनिटर भी हो रही है। जो ऑनलाइन पोर्टल है उस पे शहरी अपनी एप्लीकेशन सबमिट करवाते हैं। अगर कोई ऑनलाइन पोर्टल पे नहीं करवा सकता तो मैनुअली भी एप्लीकेशन दी जा सकती है DC ऑफिस में, और वो एप्लीकेशन भी फिर DC ऑफिस का स्टाफ ऑनलाइन पोर्टल पे ही अपलोड करते हैं। तो थॉरली डिजिटल प्लेटफॉर्म पे इसको प्रोसेस किया जा रहा है मुकम्मल ट्रांसपेरेंसी के साथ, और कब्जे वागुजार भी कराए जा रहे हैं और शहरियों को काफ़ी रिलीफ मिल रहा है इस सूरत में। अच्छा, डॉक्टर हलीमा साहिबा, हमारे साथ हमारे नुमाइंदे भी मौजूद हैं, काफ़ी वर्क किया है उन्होंने इस हवाले से, वो आपसे कुछ सवालात करना चाह रहे हैं। जी नवाज। डॉक्टर हलीमा, ये बताइएगा कि इसमें कुछ इश्यूज़ भी आ रहे हैं। गवर्नमेंट ने तो एक अच्छा ऑर्डिनेंस जो है वो मुतारिफ करवाया, लेकिन अब क्वेश्चन ये रेज़ हो रहे हैं कि नीचे जो पटवारी या PLRA के सेंटर्स हैं वहाँ से जो रिकॉर्ड आ रहा है ऊपर DC को, वहाँ पर ये कहा जा रहा है कि कुछ चीज़ें मैनेज की जा रही हैं, वो रिकॉर्ड जो है
وہ شفافیت پر مبنی نہیں ہے. اس کو کیسے جو ہے وہ یقینی بنایا جا رہا ہے؟ اچھا، یہ آئی بلیو تھوڑی مسکنسیپشن ہے کہ صرف پٹواری یا سینٹر تک ہی ریکارڈ لمیٹڈ ہے. جو ہمارا ریکارڈ ہے PLRA کا، جو ریکارڈ مینٹین کیا گیا ہے، وہ سارا ACs DCs کے ایکسیس میں بھی ہے. اس کو پبلک پورٹل پہ بھی ایکسیس کیا جا سکتا ہے. سٹیزنز برائے ریکارڈ فرد تو کوئی بھی حاصل کر سکتا ہے آن لائن. تو ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ مینیج ہو رہا ہے. جو آن لائن موضوع ہیں ان سب کا سب ریکارڈ آن لائن موجود ہے، اور اس کو جب ڈسپیوٹ ریزولوشن کمیٹی بیٹھتی ہے تو اس کو آن لائن بھی ملاحظہ کر سکتی ہے. اچھا، یہ بتائیے گا کہ یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں وہاں پر بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ فراڈ ہوتے ہیں. ایک تو یہ بتائیے گا کہ اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ جو فراڈ ہوتے تھے ان کو اب ان کی پروٹیکشن کے لیے اوورسیز پاکستانیز کو سروسز فراہم کی جا رہی ہیں، وہ کن کن ممالک میں کی جا رہی ہیں، اور اگر کسی اوورسیز نے یہ سروس لینی ہے باہر بیٹھ کے تو وہ کیسے لے سکتا ہے؟ جی بالکل، اس کے لیے ہم نے جو پورا پلیٹ فارم ہے وہ تو متعارف کرا دیا ہے. اس کا پائلٹ فیز سکسیزفلی لندن میں لانچ بھی کر دیا گیا ہے. اور اس کے لیے سمپلی جو منسٹری آف فارن افیئرس کا آفس ہوگا اس متعلقہ کنٹری میں، جو ایمبیسی یا کانسولیٹ ہوگی، ادھر جانا ہے، اور وہیں پہ ہمارے اراضی ریکارڈ سینٹر کے ریپرزینٹیٹیوز بھی ہوں گے، منسٹری آف فارن افیئرس کے آفیشلز. اراضی ریکارڈ سینٹر کا ہمارا جو سارا ریکارڈ ہوتا ہے، بلکہ PLRA کا جو مکمل ریکارڈ ہوتا ہے، تو وہیں سے ایکسیس کر کے ان کو فردات بھی ایشو کر سکتے ہیں اور ان کو رجسٹریز تک بھی رسائی دے سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر حلیمہ صاحبہ، یہ جو ایک سٹیپ لیا گیا ہے کہ رجسٹرڈ سمز کے بغیر جو ہے اسٹیمپ پیپر کو ایشو نہیں کیا جائے گا، اس پر پابندی لگائی جائے گی، تو آپ سمجھتی ہیں کہ اس سے فراڈ پریونشن میں کافی بہتری آئے گی، یا کتنا اس سے فیسیلیٹیٹ ہو سکیں گے ہم؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ اگر کسی کے پاس فار ایگزامپل CNIC کی صرف فوٹو کاپی بھی ہے آپ کی، یا اس کو ویسے ہی آپ کا CNIC نمبر پتہ ہے، تو وہ جا کر اسٹیمپ فروش کو آپ کا CNIC نمبر دے کے آپ کے نام پہ اسٹیمپ نکلوا سکتا تھا، اسٹیمپ پیپر. لیکن اب ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ اسٹیمپ کے ساتھ جو رجسٹرڈ سم ہوگی اس کے اوپر OTP جائے گا، اور وہ OTP جب اسٹیمپ فروش انٹر کرے گا سسٹم میں، صرف تبھی اس CNIC کے اگینسٹ اسٹیمپ پیپر نکل سکتا ہے. ٹھیک ہے جی نواز. اچھا، یہ کچھ لوگوں کے پاس جو ہے وہ سمیں جو بیرون ممالک تھے وہاں پر ایشو آ رہے تھے، تو جو بندہ باہر بیٹھا ہے وہ کیسے اس کے لیے کوئی ای میل کی سہولت جو ہے وہ بھی متعارف کروائی گئی ہے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے کہ ای میل پہ بھی OTP بھیجا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ ای میل اسی شخص کا ہو جس نے وہ OTP مانگا ہے، کیونکہ ایک دفعہ وہ ای میل یوز ہو گیا پھر وہ CNIC کے ساتھ لنکڈ ہو جائے گا. اچھا، یہ بتائیے گا کہ پراپرٹی ٹرانسفر سرٹیفکیٹ جو ہے اس حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آئی تھیں. ہماری ہاؤسنگ سوسائٹیز میں لوگوں کو فائلز دی جاتی ہیں، وہ ایک فائل کئی لوگوں کو جو ہے وہ دے دی جاتی ہے، جس کے بعد PLRA نے یہ کیا کہ وہاں پر جو ہے یہ کیا جائے کہ لوگ موقع پر بھی جو ہے وہ اپنی رجسٹری کروا سکے. تو اس حوالے سے کتنا کام ہو چکا ہے اور کتنا باقی ہے؟ اچھا، ایسا ہے کہ اس کے لیے PLRA نے پراپرٹی ٹرانسفر سسٹم انٹروڈیوس کروایا ہے. کوآپریٹیوز کی جو ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان میں تو مکمل طور پہ یہ امپلیمنٹ بھی کیا جا چکا ہے. پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز ابھی والنٹریلی اس سسٹم کو اڈاپٹ کر رہی ہیں، کیونکہ اس میں مکمل ٹرانسپیرنسی ہے. البتہ جو پراپرٹی ٹرانسفر سرٹیفکیٹ دیا جائے گا اس کے لیے مکمل طور پہ ایک پروسیس فالو کیا جائے گا جو کہ ڈیجیٹلی ہوگا، اور ایک دفعہ ایک پلاٹ کے اگینسٹ اگر پراپرٹی ٹرانسفر سرٹیفکیٹ دے دیا گیا ہے تو وہ دوبارہ اس پلاٹ کے اگینسٹ آبویسلی نہیں کیا جائے گا، کیونکہ وہ سسٹم میں ریکارڈ مینٹین ہو رہا ہوگا. دوسرا ایسا ہے کہ پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز کو سب رجسٹرار کی پاورز بھی دے رہا ہے بورڈ آف ریونیو، جو اس سسٹم کو اڈاپٹ کریں گے. تو اس کے لیے بہت سہولت ہو جائے گی. شہری اسی پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی کے آفس میں آ کے اپنا سرٹیفکیٹ بھی لے سکیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ وہیں بیٹھ کے اپنی رجسٹری بھی کروا لیں گے اپنے پلاٹ کی.